बरेलवी। इजाजत जी। एक शेर से इब्तिदा कर रहा हूं। मुलाजा फरमाएं ये उस हादसे की निस्बत से ये शेर सुने जिसने पिछले दिनों पूरी दुनिया को हिला दिया। मुलाजा फरमाइए कि वो उसे तो तोड़ना आता था, उसने तोड़ दिया। उसे तो तोड़ना आता था, उसने तोड़ दिया। वो जानता ही नहीं दिल की अहमियत क्या है। वो जानता ही नहीं दिल की अहमियत क्या है। आपने बहुत जिम्मेदारी के साथ मुशायरा सुना है। हर तरह की शायरी को बड़ी मोहब्बतों से नवाजा है। अब ये वो मरहला है कि जहां पर हमारी भी आजमाइश है और साथ ही साथ आपकी भी, इसलिए कि हमारे बहुत ही मोहतरम शौरा अभी पढ़ने को बाकी हैं। मुझे इजाजत दे कि मैं अपनी मर्जी से आपकी खिदमत में अशार पेश कर सकूं। भाई शेर तो सुन लीजिए कि उसे तो तोड़ना आता था, उसने तोड़ दिया। वो जानता ही नहीं दिल की अहमियत क्या है। एक शेर और नया मुलाहिजा फरमा लें, पेश करता हूं मैं सब कि तुम्हारे रहमो करम पर जरूर है लेकिन, देखें सुने, तुम्हारे रहमो करम पर जरूर है लेकिन हम अपने शहर में जीने का हक तो रखते हैं। तुम्हारे रहमो करम पर जरूर है लेकिन हम अपने शहर में जीने का हक तो रखते हैं। हम अपने शहर में जीने का हक तो रखते हैं। सादात अमरोहा का मुशायरा है। ये शेर भी सुन लीजिए कुछ निस्बतों से कि शराफतों को जमाने में मुहतरम कर दे। शराफतों को जमाने में मुहतरम कर दे। मेरे खुदा मेरी आंखों का बोझ कम कर दे। शराफतों को जमाने में मुहतरम कर दे। मेरे खुदा मेरी आंखों का बोझ कम कर दे। देखिए नफरतों के बहुत किस्से बयान हो रहे हैं। मैं दो मिसरे हाजिर कर रहा हूं। मुलाहिजा फरमाइए कि वो मेरी पीठ में खंजर जरूर उतारेगा। वो मेरी पीठ में खंजर जरूर उतारेगा, मगर निगाह मिलेगी तो कैसे मारेगा। वो मेरी पीठ में खंजर जरूर उतारेगा, मगर निगाह मिलेगी तो कैसे मारेगा। और नए शेर सुन लीजिए दो एक। भैया मैं जानता हूं आपके जज्बात जो हैं, मुझे कुछ अर्ज कर लीजिए, उसके बाद आपके हुक्म ही की तामील होगी। मुलाहिजा फरमाइए कि बदगुमानी का, नजर करता हूं सर, बदगुमानी का वो जहनों पे असर लगता है। मिसरा हाजिर करता हूं साहब कि बदगुमानी का वो जहनों पे असर लगता है। प्यार की बात भी छूते हुए डर लगता है। बदगुमानी का वो जहनों पे असर लगता है। प्यार की बात भी छूते हुए डर लगता है। और तुम तो रहते हो ख्यालों में, तुम्हें क्या मालूम। यहां रहने की अहमियत देखिए। तुम तो रहते हो ख्यालों में, तुम्हें क्या मालूम। दरो दीवार हो जिसमें वही घर लगता है। तुम तो रहते हो ख्यालों में, तुम्हें क्या मालूम। दरो दीवार हो जिसमें वही घर लगता है। और दोस्तों एक शेर सुन लीजिए कि नजर बचाने का फन भी तुम्ही को आता है। ये इधर के मोहल्ले के लिए है शेर कि नजर बचाने का फन भी तुम्ही को आता है, मगर तुम्हारी तरह कोई देखता भी नहीं। नजर बचाने का फन भी तुम्ही को आता है,
مگر تمہاری طرح کوئی دیکھتا بھی نہیں. عنایت نوازش. نظر بچانے کا فن بھی بات یہ ہے کہ ہم ہندوستان میں بہت اس بات کا احساس کر رہے ہیں کہ تہداریوں کی شاعری، اشاریت اور امائیت کی شاعری اب اٹھتی جا رہی ہے، لیکن یہ وہ محفلیں ہیں کہ جہاں یقیناً اس کی پذیرائی ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہمارے ادب کے حوالے سے اسی کی اہمیت ہے کہ نظر بچانے کا فن بھی تمہیں کو آتا ہے، مگر تمہاری طرح کوئی دیکھتا بھی نہیں، مگر تمہاری طرح کوئی. مجھے حکم ہے 2-3 اشعار کے لیے میں حاضر کیے دیتا ہوں کہ میں تجھے پانے کی کوشش میں کچھ اتنا کھو چکا ہوں. میں قابل صاحب یہ شعر آپ تک نہیں پہنچا. تجھے پانے کی کوشش میں کچھ اتنا کھو چکا ہوں میں کہ تو مل بھی اگر جائے تو اب ملنے کا غم ہوگا. بہت اچھا ہے. تجھے پانے کی کوشش میں کچھ اتنا کھو چکا ہوں میں کہ تو مل بھی اگر جائے تو اب ملنے کا غم ہوگا. اور یہ 2 اشعار میں نے اور مختصر محدود محفلوں میں پڑھے ہیں، میں یہاں بھی حاضر کیے دیتا ہوں کہ آنکھ میں آنسو ہیں، رونے کی تمنا دل میں ہے. آنکھ میں آنسو ہے، رونے کی تمنا دل میں ہے، ایک قدم منزل سے باہر ایک قدم منزل میں ہے. آنکھ میں آنسو ہے، رونے کی تمنا دل میں ہے، ایک قدم منزل سے باہر ایک قدم منزل میں ہے. اور شعر سنیے دوستو، میں نے روایتاً کبھی بھی علامتوں کو یعنی ان الفاظ کو استعمال نہیں کیا ہے، ہمیشہ علامت کے طور پر استعمال کیا، مگر ملاحظہ فرمائیے اس مضمون کے لیے کہ ایک قدم منزل سے باہر ایک قدم منزل میں ہے. شمع محفل جل اٹھی اور جل گیا پروانہ بھی. شمع محفل جل اٹھی اور جل گیا پروانہ بھی، دیکھنا یہ ہے اجالا کس کے مستقبل میں ہے. شمع محفل جل اٹھی اور جل گیا پروانہ بھی، شمع محفل جل اٹھی اور جل گیا پروانہ بھی، دیکھنا یہ ہے اجالا کس کے مستقبل میں ہے. ایک قدم منزل سے باہر ایک قدم منزل میں ہے. میں ایک غزل کے چند شعر حاضر کر رہا ہوں، جہاں پیش کرتا ہوں. اس سے پوچھو اسے کیا گنوانا پڑے، اس سے پوچھو اسے کیا گنوانا پڑے، اس سے پوچھو اسے کیا گنوانا پڑے، اپنی دنیا جسے خود بنانا پڑے، اپنی دنیا جسے خود بنانا پڑے. شعر ملاحظہ فرمائے حضرات، آپ کے اس خلوص کی نظر ہے شعر کہ غم کے گھر تک نہ جانے کی کوشش کرو، غم کے گھر تک نہ جانے کی کوشش کرو، جانے کس موڑ پر مسکرانا پڑے، جانے کس موڑ پر مسکرانا پڑے. اور ملاحظہ فرمائیے یہ شعر، کوئی معاشرہ نفرت کے بل پر بہت دیر کھڑا نہیں رہ سکتا. میں حاضر کرتا ہوں. آگ ایسی لگانے سے کیا فائدہ، آگ ایسی لگانے سے کیا فائدہ، جس کے شعلوں کو خود ہی بجھانا پڑے، جس کے شعلوں کو خود ہی بجھانا پڑے. اور یہ شعر بھی سن لیجئے
کہ کل کا وعدہ لو کون جانے کہ کل کا وعدہ لو کون جانے کہ کل کس کو چاہوں کسے بھول جانا پڑے کس کو چاہوں کسے بھول